अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। साल 2022 के मेगा हिट सीरियल्स जिनके अंदर आप साल 2022 के मेगा हिट सीरियल्स को देख सकेंगे जो कि बहुत ही दिलकश और रोमांटिक हैं। इसीलिए हम आपके लिए आज इन खास ड्रामास का काउंटडाउन लेकर आए हैं। लेकिन सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। नंबर 10 पर बात करेंगे ड्रामा वहम की, जो कि चीख चीख कर इस बात की गवाही दे रहा है कि ये एक पॉपुलर ड्रामा है। इस बात का अंदाज़ा टीजर देखकर भी लगाया जा सकता है। वहम एक आम घर से फूटती पुरस्रार कहानी है रुखसाना यानी कि सवेरा नदीम की, एक ऐसी औरत जो अपना एक स्याह माजी रखती है और वो माजी कैसे उसकी प्रेजेंट लाइफ को डिस्टर्ब करता है। इस ड्रामे की सबसे अच्छी बात यह है कि किसी भी औरत को उसके पास्ट की बेस पर जज नहीं करना चाहिए, क्योंकि इंसान सारी ज़िंदगी इवॉल्व होता रहता है। पर ड्रामे की कहानी मल्टी लेयर्ड है और आहिस्ता आहिस्ता सस्पेंस खुलता है। ड्रामा सीरियल मुश्किल 2022 का मेगा हिट रोमांटिक सीरियल है। मुश्किल ड्रामा एक लव ट्रायंगल के बारे में है, जिसकी कास्ट में सबूर अली यानी कि समीन और ज़ैनब शबीर यानी कि हरीम दो बेहतरीन दोस्तें हैं। स्टोरी लाइन इसी दूसरी कहानियों से मुख्तलिफ बनाती है। हरीम को खुशहाल खान यानी कि फराज से यकतरफा मोहब्बत है। अब तक वो समीन पर इसरार करती है कि जाकर फराज से मिलकर उससे अपनी मोहब्बत के बारे में बताए। वापसी पर दोनों पुलिस अरेस्ट हो जाते हैं और झूठे इल्ज़ाम लगाकर थाने पहुंच जाते हैं। कहानी बिल्कुल तेज मोड़ लेती है, जहां पर खुशहाल खान और सबूर अली का कारकर्दगी काबिले तारीफ है। समीन जो एक मासूम सी है, अपनी दोस्त की इज्जत को दाव पर लगा देती है। ताहम यहाँ विलन की एंट्री होती है। हरीम समीन से बिल्कुल ला ताल्लुक हो जाती है। वो समीन को फराज से छीनने के मुतरादिफ समझने लगती है। दोस्ती में दरार एक शख्स के लिए आ जाती है। इस ड्रामे में आप देखेंगे कि फ्रेंडशिप सिर्फ उसी वक्त तक कायम रहती है जब तक दोनों दोस्तों की जिंदगी में कोई दूसरा नहीं आ जाता। ड्रामा सीरियल दरार एक मेगा हिट रोमांटिक सीरियल है। इस ड्रामा सीरियल को बहुत ही ज़्यादा देखा और पसंद भी किया गया। ड्रामे में आपको एक लव ट्रायंगल भी देखने को मिलता है। इस ड्रामा सीरियल में आप देखेंगे सबसे पहले इरहा को, जो एक नौजवान और सादालू लड़की है जो अपने वालिदैन की मौत के बाद चचा के ख़ानदान के साथ रहती है। उसकी कज़िन सजल एक अट्रैक्टिव लड़की है जो शहाना तर्ज ज़िंदगी गुजारने के साथ अपने ख्वाबों को हासिल करने की ख्वाहिश रखती है। ज़िंदगी में तमाम आसाइशें जल्द हासिल करने के लिए सजल अपने आप को ऐसे मर्दों से घिरा कर रखती है जो उसकी सभी विशेस को पूरा कर सकते हैं। इरहा की ज़िंदगी खुशकिस्मती से मोड़ लेती है जब शहीर, एक कामयाब बिजनेसमैन, उससे मोहब्बत करता है। शहीर फितरत में आजिज़ और नरम गिरफ्तार है, ताहम उसके तारीख पहलू से कोई वाकिफ़ नहीं। अपनी अच्छी किस्मत पर हैरान और शकी रहा उससे दूर रहने की कोशिश करती है। इरहा की हिचकिचाहट के बावजूद शहीर पीछे हटने से इनकार कर देता है और उससे शादी करने पर बज़िद है, जबकि इरा एक अहम फैसला करने के दौराहे पर है। सजल इनके लव में ट्रायंगल के तौर पर दाखिल होती है और सब बर्बाद कर देती है। ड्रामा सीरियल बदजात एक मेगा हिट स्टोरी है। ड्रामे की कहानी एक बड़े जॉइंट फैमिली सिस्टम के गिर्द घूमती है, जहाँ कुछ माजी से जुड़े मसाइल हैं। वली एक हैंडसम नौजवान है जो अपने बदतमीज़ और मगरूर रवैये के लिए जाना जाता है। अपनी ज़िंदगी में शुरू में सबक सीखने के बाद वली इज़्ज़त की बहुत कदर करता है और उसका ख्याल रखता है। वली चीज़ों को सरमई रंग में देखने की बजाय स्याह या सफ़ेद में चीज़ों को देखने का आदी है, जबकि वली का कज़न और मद्दे मुकाबिल दानियाल वली की शख्सियत से चलता है। उसे बदनाम करने या उनका मजाक उड़ाने का कोई मौका नहीं छोड़ता। दूसरी तरफ इनाबिया एक फर्माबरदार और नज़्म व ज़ब्त रखने वाली लड़की है जो अपनी माँ के साथ अपने दूर के रिश्तेदार की शादी में शिरकत के लिए वली के घर जाती है। एक अफसोसनाक वाक़या दानियाल और अनाबिया की ज़िंदगी का रुख हमेशा के लिए बदल देता है, जबकि वली की उसके लिए मोहब्बत सच्ची होती है। ड्रामा सीरियल बेटियाँ एक मेगा हिट कहानी है। रोमांटिक सीरियल बेटियाँ उन 5 बहनों की कहानी के मुतालिक है जो मुश्किलात का सामना करने के लिए जदोजहद करती हैं। ज़िंदगी सिर्फ औरत होने की वजह से उनको मुश्किलात में डाल देती है। एक चौंका देने वाले मोड़ में सबसे बड़ी बहन फ़िज़ा को आयज़ा की बजाय शादी के लिए बैठना पड़ा, क्योंकि वो अपनी शादी के दिन गायब हो गई थी। यहाँ से तमाम बहनों की मर्दों से आज़ाद ज़िंदगी के नताइज का सामना करता देखेंगे। बेटियाँ पाकिस्तानी शोबिस के कई मारूफ चेहरों को पेश करता है। फातिमा अफंदी ने सेंट्रल रोल किया है। इस सीरीज़ में जवेरिया सऊद, महानूर हैदर और तानिया हुसैन भी शामिल हैं। ड्रामे की हिदायतकारी मीसम नकवी और आसमा सयानी ने की है। ड्रामा सीरियल मेरे हमनशीं एक मेगा हिट सीरियल है। इसे देखने के बाद यकीनन आप भी खजस्ता के लिए उदास हो जाएंगे।
سیریل میرے ہمنشیں خواہش، خواب، امید اور اقتدار کے گرد گھومتی ایک مسحور کن داستان ہے جسے مصباح علی سید نے اپنے قلم سے تحریر کیا ہے۔ اس سیریل کے لیے علی فیضان نے ہدایات دی ہیں۔ ڈرامے کے مرکزی کرداروں میں احسن خان، ہبہ بخاری، شہزاد شیخ، سید جبران، حارث وحید، مومل خالد، فرحان علی آغا، ریحان شیخ، مومنہ اقبال اور سیمی پاشا شامل ہیں۔ بلا شبہ میرے ہمنشیں ان چند ڈراماز میں سے ایک ہے جو ناظرین کی میموری میں ایک لمبے عرصے تک رہے گا۔ وجہ یہ ہے کہ ڈرامہ سیریل دل چھو لینے والا ہے اور اس میں ایکٹرز کی ایکٹنگ بھی زبردست ہے۔ کہانی پاکستان کے پہاڑی علاقوں سے آنے والی ایک قدامت پسند اور روایتی خاندان کی لڑکی خجستہ کے گرد گھومتی ہے جسے جنون کی حد تک ڈاکٹر بننے کا شوق ہے۔ وہ بچپن میں ہی گردوں کی خرابی کی وجہ سے اپنی ماں کو کھو دیتی ہے اور ڈاکٹر بن کر وہ اپنے علاقے کے لوگوں کا معالجہ اور صحت عامہ کی بہترین سہولیات فراہم کرنا چاہتی ہے۔ اس ڈرامہ سیریل میں ہبہ بخاری مرکزی کردار نبھا رہی ہیں۔ ڈرامہ سیریل میرے ہم سفر کا 2022 میں سب سے زیادہ دیکھا جانے والا سین آپ کو سوشل میڈیا پر ملے گا تو آپ بہت خوش ہوں گے۔ اس ڈرامہ سیریل کو بہت زیادہ پسند کیا گیا۔ اس کی TRP بھی ہائی تھی۔ ڈرامے میں ہانیہ عامر اور فرحان سعید کی جوڑی ایک پرفیکٹ جوڑی تھی جنہوں نے اپنے رومانس سے لوگوں کے دل جیت لیے۔ میرے ہم سفر کہانی تھی حالانکہ جو اپنے ماں باپ کے بغیر دادی کے گھر رہی جہاں اس کی تائی نے اس پر ظلم کے پہاڑ توڑے، مگر حمزہ نے اسے اپنی زندگی میں شامل کر کے اس کے ہر دکھ کا ازالہ کر دیا۔ ڈرامہ سیریل چودھری اینڈ سنز کو رمضان کے دوران نشر کیا گیا۔ یہ ایک میگا ہٹ ڈرامہ تھا۔ اس کہانی کا مرکزی کردار جوائنٹ فیملی میں ہے۔ جوائنٹ فیملی سسٹم کو دکھایا گیا۔ جوائنٹ فیملی سسٹم کے فائدے بھی دکھائے گئے۔ کہانی میں دکھایا گیا کہ کیسے گھر کے بڑے اپنی خواہش کے برخلاف بھی جوڑ کے رکھنا چاہتے ہیں چھوٹوں کو، اور دکھایا گیا کہ کیسے ایک عام سی خوشی سب کے لیے بہت بڑی ہوتی ہے اور اسپیشل بھی ہوتی ہے۔ اس ڈرامہ سیریل میں ذات پات کے تصور کی بھی بات کی گئی ہے۔ یہاں انڈیا اور پاکستان میں ایک نظام چلا آ رہا ہے کہ کاسٹ کے باہر شادی نہیں کرتے اور پھر ساری عمر دل میں روک پال کر رکھتے ہیں۔ اس ڈرامہ سیریل میں ڈاکٹر سلمہ اور دلدار چودھری کی شادی کی صورت میں اس نظام سے بغاوت بہت ہی زبردست معلوم ہوتی ہے۔ ڈرامہ سیریل میری شہزادی ہم ٹی وی سے 2022 میں شروع ہونے والا ایک میگا ہٹ ڈرامہ ہے۔ اس ڈرامے کو قاسم مرید نے ڈائریکٹ کیا ہے، لکھا ہے سنجیب عاصم نے۔ اس ڈرامے میں محبت، دکھ، ٹریجڈی سبھی کچھ ہے۔ سیریل کے مرکزی کردار میں لیڈی ڈیانا کی جھلک نظر آتی ہے۔ دانیہ نامی خاتون کی کہانی دکھائی گئی جو سیاسی شخصیت اور دلوں کی شہزادی ہے، لیکن بڑھتی عمر کے ساتھ وہ ایک بہت بڑے ٹراما کا شکار ہو جاتی ہے۔ ڈرامہ سیریل میری شہزادی میں عروہ حسین، علی رحمان، شبیر جان اور کوی خان مرکزی کرداروں میں نظر آئے ہیں۔ ڈرامہ سیریل بختاور کی کہانی آپ کے دل کو چھو جائے گی۔ بختاور کہانی کا مرکزی کیریکٹر ہے جو کہ پڑھ لکھ کر کچھ بننا چاہتی ہے، پر اس کا باپ جوا کھیلتا ہے جس گھر میں وہ سب کچھ ہار جاتا ہے، یہاں تک کہ ایک اور بیٹی بھی جو شاید جوئے میں ہار جاتا ہے۔ اچانک اس کے لیے سرخ جوڑا لاتا ہے اور کہتا ہے کہ وہ تیار ہو جائے۔ باپ اس کا نکاح بوڑھے مرد کے ساتھ طے کر دیتا ہے اور زبردستی اسے گھر سے لے جا کر نکاح کر دیتا ہے۔ اس کے بعد کبھی گھر واپس نہیں آتا۔ بیٹا بستر مرگ پر منزل آخرت کو رخصت ہو جاتا ہے۔ بختاور کے ماموں اس کے گھر کا خرچہ چلاتے ہیں، لیکن اس کے بدلے میں وہ چاہتے ہیں کہ بختاور کی شادی اپنے نیم ذہنی مریض اکلوتے بیٹے سے کر دیں۔ یہ ان کی زمینوں کو سنبھالنے والا بھی کوئی ہو جائے گا، لیکن بختاور انکار کر دیتی ہے۔ ایک سہیلی کی شادی پر اس کا بھائی احد بختاور کو دیکھ کر اپنی بہن سے بختاور سے شادی کی خواہش کا اظہار کرتا ہے، لیکن وہ اسے بھی انکار کر دیتی ہے۔ یعنی ایک عورت کو معاشرے میں کس طرح مصیبت کا سامنا کرنا پڑتا ہے کہ وہ عورت ہے پھر بھی عورت پن چھوڑ کر ایک مرد بن جاتی ہے، جو دیکھنا آپ کے لیے بہت ہی زیادہ ٹوسٹی ہوگا۔ تو ویورز، یہ تھا آج کا کاؤنٹ ڈاؤن۔ کیسا لگا کامنٹس میں ضرور بتائیے گا۔